पार्ट 1 में आपने देखा। प्यारे दोस्तों, हम पर अचानक ही एक मुसीबत आन पड़ी है। मौसम बहुत खराब होने वाला है और बारिश और तूफान का खतरा है, तो तुम सभी को अपने घोंसले ऊपर ले जाने होंगे, ताकि अगर जंगल में बाढ़ आ जाती है और पानी इकट्ठा हो जाता है तो आप लोगों के घोंसले ऊपर ही हों। इस तरह से राजा जी के हुक्म पर सारे ही पंछी अपने अपने घोंसलों को ऊपर के पेड़ों पे ले जाते हैं और कुछ ही दिनों में ऊपर के पेड़ों पे बहुत ही सुंदर और बहुत ही प्यारे घोंसले बना के तैयार हो जाते हैं। लेकिन एक दिन बाद ही बारिश शुरू हो जाती है और बारिश 3 दिन जारी रहती है, जिससे कि पानी जंगल में भर जाता है और पानी उनके घोंसलों तक भी पहुंच जाता है। सभी पंछियों के घोंसलों में पानी आ जाता है और वो सारे के सारे उड़ के ऊंचे पेड़ के ऊपर चले जाते हैं। सभी पंछी एक ऊंचे पेड़ पे इकट्ठे हुए होते हैं कि वहां राजा जी का संदेश लेके उल्लू सैनिक आता है। उल्लू सैनिक उनको बताता है, सुनो, राजा जी ने संदेश दिया है। पास के जंगल में एक बड़ा पेड़ है जो हमेशा एक पंछी की बल्ली मांगता है। एक पंछी की बल्ली के बाद इस तरह की बारिशें और तूफान रुक जाते हैं, तो आप में से कोई पंछी अपनी बल्ली दे। ये सुनने के बाद सारे ही पंछी बहुत खौफजदा हो जाते हैं और खामोश हो जाते हैं। थोड़ी देर बाद कबूतर बोलता है, ऐसा तो नहीं हो सकता कि कोई पंछी अपनी मर्जी से अपनी बल्ली दे। हाँ, राजा जी जिसको हुक्म देंगे उसकी बल्ली ही दी जाएगी। वहीं पर पारो चिड़िया भी बैठी थी। पारो चिड़िया कहती है, मैं दूंगी ये बल्ली, आखिर किसी न किसी को तो देना ही पड़ेगा, हमारे बच्चों के लिए, हम सब के लिए। मुझे ये स्वीकार है, मैं अपनी बलि दूंगी। सभी पंछी हैरान हो जाते हैं कि इसका कैसा दिल है, ये कौन सी बात कर रही है। थोड़ी देर बाद पारो अपने दोस्तों को मिलती है और कहती है कि अच्छा दोस्तों, अलविदा करने का टाइम आ गया है, मेरे बच्चों का ख्याल रखना। कबूतर कहता है, पारो तेरे बच्चे आज से मेरे ही बच्चे हैं। मैं तेरा गहरा दोस्त हूँ, लेकिन अपनी कुर्बानी मत दे, अपनी बलि मत दे। यहाँ से लाली बुआ कहती है, मेरी बच्ची, मेरी उम्र ज्यादा है, मैं वहां तक उड़ तो नहीं सकती, लेकिन तेरे बच्चे आज से मेरे ही बच्चे हैं। ऐसी बात नहीं है लाली बुआ, हम सब के फायदे के लिए, मेरे बच्चों के फायदे के लिए और हम सब पंछियों की भलाई के लिए एक ना एक को तो ये बलि देनी ही थी। फिर कोई और हो या मैं हूँ, क्या फर्क पड़ता है। ये कह के पारो वहां से चली जाती है। तूफान बहुत ज्यादा होता है। तूफान ज्यादा होने की वजह से पारो के पर भी गीले हो जाते हैं और वो ठीक से उड़ भी नहीं सकती। यूं लगता है कि वो अभी गिर जाएगी, लेकिन वो फिर भी हिम्मत नहीं हारती और उड़ती ही रहती है। बारिश और तूफान तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था। अब उसे हिम्मत भी करनी थी, क्योंकि वो अपनी बलि देने के लिए जा रही थी। वो मन ही मन में सोचती है, बच्चों को तो मेरे दोस्त पाल ही लेंगे और वो मुझसे भी ज्यादा प्यार देंगे उनको, ये तो मुझको विश्वास है। लेकिन पता नहीं वो पेड़ कैसा होगा, बल्ली किस तरह से देनी होगी, पता नहीं मैं वहां तक पहुंच भी पाऊंगी कि नहीं। बारिश तो बहुत ज्यादा है और मेरे पैर भी पूरे के पूरे गीले हो गए हैं। पता नहीं बारिश कब रुकेगी और मैं वहां तक पहुंच सकूंगी या नहीं। लेकिन जो मेहनत करता है उसकी हार तो नहीं होती। बारिश में गीले पंखों के साथ भी उड़ते उड़ते आखिरकार पारो दूसरे जंगल में पहुंच ही जाती है। पहाड़ों वाले जंगल में पहुंचने के बाद रात हो जाती है। पारो को वहीं पर ही एक पेड़ के ऊपर अपनी रात गुजारनी थी। पारो मन ही मन में सोचती है, रात ज्यादा हो गई है, मैं अभी तो नहीं आगे उड़ सकूंगी और मुझे कुछ नजर भी नहीं आएगा, मुझे यहीं पर ही बैठ के रात गुजारनी होगी। फिर वो कहती है, नहीं नहीं, मुझे जल्दी जाना होगा, ये ना हो कि जंगल मजीद डूब जाए और मेरे बच्चे और सारे ये पंछी नुकसान उठाएं। लेकिन फिर उसको मजबूरी में बैठना पड़ता है, क्योंकि रात के टाइम तो परिंदों को सही दिखाई भी नहीं देता। वो उसी ही एक पेड़ पे बैठ के रात गुजार देती है, लेकिन वो जागती रहती है और मन ही मन में बहुत कुछ सोचती रहती है। पता नहीं चिन्नी और कुकू कैसे होंगे, वो ठीक भी होंगे कि नहीं होंगे, वो घबराए तो नहीं होंगे। यही सोचते सोचते सुबह हो जाती है और वो वहां से फिर से उड़ जाती है। अपने मकसद में कामयाब होने के लिए पारो को फिर से सफर करना था और वो काफी ढूंढने के बाद बड़े पेड़ को ढूंढ लेती है। अब वो उसके पास जा रही थी।
اس کے قدم اس طرح سے جا رہے تھے کہ جیسے وہ اپنی موت کی طرف جا رہے ہیں. اسے اڑا نہیں جا رہا تھا کیونکہ سامنے اس کو اپنی موت نظر آ رہی تھی. وہ اڑتے ہوئے اس پیڑ کے سامنے آ کے بیٹھ جاتی ہے. ارے کون ہو تم؟ جانتی نہیں کہ میں کون ہوں اور میرے قریب کوئی پنچھی نہیں آتا، کیوں آ کے بیٹھی؟ بڑے پیڑ جی، ہمارے جنگل میں بہت طوفانی بارش ہے اور اس طرح سے ہمارے پورے جنگل میں پانی بھر گیا ہے. ہم نے اونچے کے پیڑوں میں اپنے گھونسلے بنائے تھے، وہ بھی ڈوب گئے ہیں. راجا جی نے کہا ہے کہ ایک بڑا پیڑ ساتھ والے جنگل میں ہے جو کہ ہر سال ایک پنچھی کی بلی مانگتا ہے. اس کے بعد اس طرح کے طوفان رک جاتے ہیں. میں اپنی بلی دینے آئی ہوں. ارے تم میں اتنی ہمت ہے؟ ہر جنگل سے تو راجا کے سینک ایک پنچھی کو زبردستی اٹھا کے میرے پاس لے کے آتے ہیں اور اس کی بلی دی جاتی ہے، لیکن تم خود اڑ کے آئی ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ زور زبردستی سے بھی تو کسی نہ کسی کی جان جانی ہی تھی، لیکن میں سب پر قربانی دینے کے لیے خود اپنی بلی دینے کے لیے آئی ہوں تاکہ میرے بچے اور باقی کے پنچھی سکون سے اس جنگل میں رہ سکیں. ایک نہ ایک کو تو یہ قربانی دینی ہی تھی، وہ باقیوں میں سے کوئی ہو یا میں ہوں، کیا فرق پڑتا ہے؟ ارے ننھی چڑیا، تمہاری باتیں سن کے تو میری آنکھیں ہی کھل گئی ہیں. کوئی بھی پنچھی، کوئی بھی جاندار ایسا کیسے کر سکتا ہے؟ کیا اتنی قربانی کا جذبہ بھی ہے تمہارے اندر؟ جاؤ چڑیا جاؤ، میں تمہاری بلی سویکار نہیں کر سکتا. جاؤ تم یہاں سے چلی جاؤ. آپ کا بہت بہت دھنیہ واد بڑے پیڑ جی، لیکن جانے سے پہلے میں ایک بات آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں. آپ کیوں بلی لیتے ہیں معصوم پنچھیوں کی؟ پہلے ایسا نہیں ہوتا تھا، مجھے پنچھیوں سے بہت پیار تھا، لیکن آہستہ آہستہ مجھے پنچھیوں سے نفرت ہونے لگی. میں شکتیشالی، سب سے شکتیشالی درخت ہوں. میرے حکم سے ہوائیں ادھر سے ادھر جاتی ہیں اور وہ بادلوں کو اپنے ساتھ لے کے جاتی ہیں. ہواؤں پر میرا حکم چلتا ہے، لیکن مجھ سے کوئی بھی پنچھی دوستی نہیں کرتا تھا. میرے درخت کے اوپر، میرے پتوں پر کوئی گھونسلہ نہیں بناتا تھا. جبکہ یہ جو باقی کے چھوٹے پیڑ ہیں، ان کے اوپر پنچھی بیٹھتے تھے، ان کے اوپر اپنے گھر بناتے تھے، اپنے گھونسلے بناتے تھے. تو مجھے پنچھیوں سے نفرت ہونے لگی. میں سب سے شکتیشالی تھا، لیکن اس کے باوجود میرے ساتھ کوئی پنچھی دوستی نہیں کرتا. مجھے نفرت ہونے لگی اور مجھے حسد ہونے لگا. اس حسد کی آگ میں نے پنچھیوں کو کھانا شروع کر دیا اور اپنی شکتی کا غلط استعمال شروع کر دیا. تو اب میں سمجھی پیارے پیڑ، ہم آپ سے بہت پیار کرتے ہیں، لیکن جو اونچے درخت ہوتے ہیں اس پہ ہم جو گھونسلے بناتے ہیں تو ہوا سے وہ گھونسلے جلدی خراب ہو جاتے ہیں اور دھوپ بھی زیادہ پڑتی ہے اونچے کے پیڑوں پہ. گرمی سے بچنے کے لیے ہم تھوڑے سے نیچے پیڑوں پہ اپنے گھونسلے بناتے ہیں، لیکن ہم آپ سے بہت پیار کرتے ہیں. آج سے میں آپ کی دوست ہوں. کیا دوست؟ جاؤ دوست جاؤ، آج سے نہ صرف تمہاری بلکہ کسی بھی پنچھی کی بلی میں نہیں لوں گا. آئندہ کے بعد میں پنچھیوں کو نقصان نہیں پہنچاؤں گا. تم اور باقی کے پنچھی مجھ سے ملنے آیا کرو، مجھے پنچھیوں سے دوستی بہت اچھی لگتی ہے. یہ بات سن کے چڑیا بہت خوش ہو جاتی ہے اور وہ وہاں سے اڑ جاتی ہے. راستے میں رات ہو جاتی ہے اور رات کو اس کو وہیں ایک پیڑ پہ بیٹھنا پڑتا ہے. اور اگلے دن پھر جب وہ اپنے جنگل میں پہنچتی ہے تو سارے ہی پنچھی اس کو دیکھ کے بہت خوش ہوتے ہیں. وہ پوری بات پنچھیوں کو بتاتی ہے کہ کس طرح سے اب بلی کا سسٹم ہی ختم ہو گیا. جنگل میں خوشی کا سما ہوتا ہے. راجا جی کے کہنے پہ جنگل میں میلے کا انتظام کیا جاتا ہے اور سارے پنچھی بہت خوش ہوتے ہیں اور میلے میں شرکت کرتے ہیں. تو اس طریقے سے پورے جنگل کے لیے ایک خوشحالی لے کے آتی ہے پارو چڑیا. نہ صرف وہ بلکہ باقی کے جنگل کے پنچھی بھی بہت خوش ہوتے ہیں. تو پیارے بچوں، ہمیشہ اچھے کام کا اچھا انجام ہوتا ہے اور برے کام کا برا انجام. اگر ہم کسی کے لیے اچھا سوچیں گے تو ہمارے ساتھ بھی اچھا ہی ہوگا. ایسی کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور